अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम स्मार्ट विजन टॉक के साथ मैं हूं आपका होस्ट सोहराब अली। आज हम बात करने जा रहे हैं जीबी कौंसल इलेक्शन के हवाले से। चूँकि बल्तिस्तान रीजन और गिलगित रीजन में अगर देखा जाए जैसे गहमा गहमी है और मुख्तलिफ़ पार्टीज़ के हवाले से भी मुख्तलिफ़ बयानात सामने आ रहे हैं। आवाम के हवाले से भी जो है ना मुख्तलिफ़ बयानात सोशल मीडिया पे इस वक्त वायरल हैं। तो इसी हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं गेस्ट हमारे सैयद तत्हीर काज़मी साहब। अस्सलाम वालेकुम भाई। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया सोहराब भाई, आपने प्रोग्राम में मदऊ किया, बहुत अहम टॉपिक पे शुक्रिया। बहुत शुक्रिया एडवोकेट साहब। अच्छा, अगर हम बात करें जीबी कौंसल इलेक्शन के हवाले से तो हम देखते हैं सबसे पहले इसके क्या मकासद हैं। देखिए, जीबी कौंसिल का अहम मकसद तो ये है कि वो वफाक और गिलगित बल्तिस्तान के दरमियान एक पुल का किरदार अदा करे, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान की वफाक में कोई नुमाइंदगी नहीं है सेनेट और नेशनल असम्बली में, तो जीबी कौंसिल उनकी जगह पे काम करती है। अच्छा, अगर देखा जाए तो अब तक जीबी कौंसल का क्या किरदार रहा है गिलगित बल्तिस्तान और वफाक के बीच, वो अपना क्या किरदार अदा कर रहा है, आप इस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए, एज सच हमने जो चीज़ें देखी है उसमें एज सच कोई फ़ाल किरदार हमें नज़र नहीं आया। एक डमी की हैसियत से काम करता रहा है। जितने भी मेंबर्स थे तो उनको सिर्फ़ और सिर्फ मराहत से नवाजा गया है और इसके अलावा इनका कोई किरदार अदा नहीं रहा। ठीक। अच्छा, इस वक्त बात कर रहे हैं अवाम जो है ना, जो बरसर इक़्तिदार जो पार्टी है, अक्सर अवाम की ये राय है कि जो बरसर इक़्तिदार जो भी पार्टी है वो अपने नुमाइंदे को नवाजने के लिए जीबी कौंसल इलेक्शन में जो है ना उनकी नुमाइंदगी करते हैं। तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? देखिए, मेरा भी यही ख़्याल है कि गिलगित बल्तिस्तान कौंसिल को सिर्फ़ और सिर्फ वफाकी पार्टियां और जो सियासी पार्टियां हैं वो अपने वर्कर्स को नवाजने के लिए इसका ख़ात्मा नहीं किया जा रहा और इसको एज सच चलाया जा रहा है। एक तरफ वफाक में गिलगित बल्तिस्तान को नुमाइंदगी दी जाने की बातें कर रही है, अबूरी आइनी सेटअप देने की बातें कर रहे हैं। अबूरी आइनी सेटअप देने की सूरत में गिलगित बल्तिस्तान को नेशनल असम्बली और सेनेट में सीटें मिलेगी। इस सूरत हाल में जीबी कौंसिल की कोई हैसियत नहीं रहेगी और एक तरफ तो ये बातें हो रही है, दूसरी तरफ कौंसिल के इलेक्शन की बातें हो रही है। ये दोनों आसमान और ज़मीन की तरह है, कभी एक नहीं हो सकती। तो मेरा ख़्याल है एक ही वक्त में दोनों बातें करना मुनाफिकाना तर्ज़ अमल होगा। अच्छा जी, बिल्कुल। अगर हम देखा जाए तो जो अपोजिशन लीडर है अमजद एडवोकेट साहब का भी हमने बयान देखा कि उन्होंने कहा कि ये जो जीबी कौंसल है इसमें जो है ना ये अबूरी जो सूबा है उस हवाले से ये रुकावट है। जी बिल्कुल, जैसे मैंने अर्ज़ किया, जब मफाद परस्त लोग मौजूद होंगे और अपने मफादात के लिए किसी एक चीज़ की कुर्बानी नहीं देंगे तो ज़ाहिरी बात है दूसरी चीज़ की राह में वो चीज़ रुकावट बन जाती है। तो मेरा भी यही ख़्याल है कि जीबी कौंसिल आपको उबरी आइनी सूबे की तरफ बढ़ने के लिए रुकावट बनी हुई है। अच्छा, एक लिहाज से तो देखा जाए तो जीबी कौंसिल के जो है ना वो उनके जो इख्तियारात है वो तो वज़ीर-ए-आज़म के पास गए हैं। इस हवाले से क्या कहेंगे आप? जी बिल्कुल, जब शाहिद खाकान अब्बासी साहब वज़ीर-ए-आज़म थे 2018 में तो उन्होंने सारे इख्तियारात जीबी कौंसिल से उठा के वज़ीर-ए-आज़म को दे दिया। तो इस सूरत हाल में डमी की हैसियत है, उनकी कोई हैसियत नहीं है। कानून साजी के किरदार में उनका कोई अमल दखल नहीं है, वो सारे इख्तियारात वज़ीर-ए-आज़म के पास है। तो मैं समझता हूँ कि ये सिर्फ़ और सिर्फ अपने सियासी वर्करों को फ़ायदा पहुँचाने के और कुछ भी नहीं है। उनको जो है ना अपने गिलगित बल्तिस्तान के बजट पे एक बहुत बड़ा बोझ है। बिल्कुल। अच्छा, अगर अब हम आते हैं गिलगित बल्तिस्तान में, बल्तिस्तान लेवल पे अगर देखा जाए तो इस वक्त सोशल मीडिया पे वज़ीर विलायत साहब जो है ना वो फहरिस्त में है और दूसरी बात राजा जाफ़र अली, उस हवाले से आप क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, दो शख्सियात जो है ना इस वक्त हॉट टॉपिक है बल्तिस्तान में, खुसूसन कौंसिल के हवाले से। एक तरफ वज़ीर विलायत एडवोकेट साहब है जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के डिवीज़नल सदर है, दूसरी तरफ राजा जाफ़र अली ख़ान है जो गवर्नर साहब के भाई है।
ٹھیک. تو کونسل میں جو الیکشن ہوتا ہے وہ نمبر گیمز پہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, 5 ووٹ جس کو ملیں گے وہ کونسل کا ممبر منتخب ہو جائے گا. یہاں پہ بلتستان میں صورتحال یہ ہے کہ راجہ جعفر علی خان سٹرونگ نظر آتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے رشتہ دار جو ہے نا اسمبلی میں آلریڈی موجود ہے. میرا خیال ہے کہ وہ پارٹی کے فیصلوں کو نظر انداز کرتے ہوئے, میں یہ تجزیہ آپ کو دے رہا ہوں کہ پارٹی کے فیصلوں کو نظر انداز کرتے ہوئے راجہ جعفر علی خان کی حمایت کریں گے ان کے رشتہ داری کی ہونے کی وجہ سے. تو وزیر ولایت صاحب اپنے سیاسی جد و جہد کی وجہ سے بہت ساری باتیں تو کر رہے ہیں, لیکن میرا نہیں خیال کہ وہ راجہ جعفر علی خان صاحب کا مقابلہ کر سکتے ہیں. بالکل آپ کا تجزیہ صحیح ہے, لیکن اگر ہم بات کریں سکردو حلقہ نمبر 4 روندو سے آپ کا بھی تعلق ہے, تو وہاں پر بھی جو ہے نا عوام کا ایک جی بی کونسل الیکشن کے حوالے سے مختلف رائے آ رہے ہیں, اور اس حوالے سے ہم نام دیکھتے ہیں ڈاکٹر شریف صاحب اور نجف علی کا زیادہ ٹویٹ ہمیں آ رہے ہیں. کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ دیکھیں بالکل ڈاکٹر شریف صاحب پاکستان تحریک انصاف کے کارکن ہے, اور نجف علی صاحب آزاد الیکشن لڑ کے وہ ہار گئے. عوام کی طرف سے بالکل مطالبہ ہو سکتا ہے اور عوام کا حق ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ روندو کا بھی حق ہے کہ پارٹیوں کو, سیاسی پارٹیوں کو دیکھنا چاہیے کہ اس علاقے سے کبھی کوئی نان الیکٹڈ ممبر نہ ہی اسمبلی میں آیا ہے نہ ہی کونسل میں آیا ہے. اس حوالے سے بھی عوام کا یہ بھی مطالبہ ہے روندو کے کہ جو ٹیکنوکریٹ سیٹ ہے یا خواتین جو نشست ہے یا کونسل ممبر میں جو ہے نا بالکل نمائندگی کے حوالے سے نظر انداز کیا جا رہا ہے. جی بالکل, نظر انداز کرنے کی وجہ یہ ہے کہ جو بھی نمائندہ آتا ہے وہ نااہل آتا ہے, یا تو وہ نااہل ہوتا ہے یا جو گورنمنٹ ہوتی ہے اس کا نمائندہ جیتتا نہیں ہے وہاں سے. ماضی میں ہمارے جتنے بھی نمائندے آئے ہیں وہ صرف اپنی مفاد کے حد تک باتیں کی ہیں انہوں نے, اور میں تو سمجھتا ہوں کہ کچھ نمائندے ایسے تھے کہ جنہوں نے اپنے مفاد, روندو کے مفاد کے لیے بھی بات نہیں کی. اگر وہ روندو کے مفاد کی باتیں کرتے تو روندو سے کوئی نمائندہ منتخب ہوتا, اور جی ڈی پی جو آپ وہاں کے بجٹ میں آپ کو جو فنڈ دیے جاتے ہیں اے ڈی پی میں, تو وہ بھی آپ کو ڈبل مل جاتے. لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہوئی, ایک دوسرے کے پیٹ میں چھرا گھومنے کی کوشش کرتے ہیں, لیگ پولنگ کی باتیں ہوتی رہتی ہے. تو اس دفعہ صورتحال یہ ہے کہ وہاں سے تحریک انصاف کا نمائندہ جو ٹکٹ ہولڈر تھا وہ ہار گیا, جس کی وجہ سے وہاں کی اہمیت اور کم ہو گئی, کیونکہ وہاں کے لوگوں نے گورنمنٹ میں موجود پارٹی کو ووٹ نہیں دیا. اور جو آزاد لڑکے وہ جب اسمبلی میں پہنچے تو اس کو وزارت دی گئی, وزارت کے بدلے ان کے گورنمنٹ میں شامل ہونے کے بدلے وزارت دی گئی, اور میرا نہیں خیال کہ اب جو ہے کوئی کونسل کی سیٹ پہ روندو سے کسی کو منتخب کریں گے. اچھا, اب آخری میں سوال آپ سے کرنا چاہوں گا, جی بی کونسل کو جو ہے نا فعال کرنے کے لیے اگر ہم دیکھا جائیں تو اس میں عوام کا کیا رول ہو سکتے ہیں, اور جو سیاسی نمائندگان ہیں ان کا وہ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں اس کی فعالیت اور اس کی افادیت بڑھانے کے لیے؟ دیکھیں جی بی کونسل کی فعالیت اور افادیت کو بڑھانے کے لیے یہ ہے کہ جو بھی ممبر ہوگا, اب وزیر اعظم اس کو چیئر کر رہا ہوتا ہے اور گورنر اس کے وائس چیئرمین ہوتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے چیئرمین کو گلگت بلتستان سے ہونا چاہیے. جتنے بھی ممبرس ہوں گے وہ گلگت بلتستان سے ہوں, اور وہ ڈائریکٹ جا کے بات کرے وفاق سے, اور جو بھی ممبر الیکٹ ہو وہ قانون جانتا ہو اور قانون سازی جانتا ہو, وہ اس کے اہلیت رکھتا ہو اور گلگت بلتستان کی حقیقی معنوں میں نمائندگی کرنے کی اہلیت رکھتا ہو. ایسے لوگوں کو منتخب کیا جائے. اس صورتحال میں اس کی فعالیت اور افادیت میں اضافہ ہوگا. جی بہت شکریہ. سید تطہیر کاظمی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, بات کر رہے تھے جی بی کونسل الیکشن کے حوالے سے. یقیناً جو ہے نا ایک گہما گہمی چل رہی ہے, اور اگر ہم دیکھیں سکردو میں بلتستان لیول پہ اگر دیکھا جائے تو ذرائع کے مطابق وہاں پہ مختلف میٹنگز اس وقت پارٹیز کی کو ملیں گے. تو انشاءاللہ آگے ہم پھر ویڈیو اس حوالے سے بھی جاری کرتے رہیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.